बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। NAN 24 न्यूज़ एच के साथ मैं हूँ अरीज नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। अनाउंसमेंट बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले बात करते चलें कुछ खानपुर की, जहाँ पर वापडा की निजकारी के खिलाफ मुलाजमीन ने भरपूर एहतजाज किया और हुकूमत के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। अब गंदे तेरे बाहर बोल रहे सारी आवाज़ आनी है। मोहम्मद हनीफ चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन सरापा एहतजाज, जोनल सेक्रेटरी राव इमरान अली, डिविजनल चेयरमैन मलिक अली हैदर और डिविजनल सेक्रेटरी मलिक कैसर जमील की क़यादत में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाज के दौरान वापडा यूनियन ने मैपको डिवीजन ऑफिस को ताले लगाकर शदीद नारेबाजी की। वापडा मुनाफा बख्श कौमी इदारा है। चेयरमैन मलिक हैदर ने कहा, हुकूमत निजकारी का फैसला वापस ले, मैपको मुलाजमीन को दरपेश मसाल फौरी तौर पर हल किए जाएं। डिविजनल सेक्रेटरी मलिक कैसर जमील ने मजीद कहा कि बुनियादी सहूलियात की शदीद कमी है। एहतजाजी मुजाहरे में डिविजनल, सब डिविजनल ओहदेदारान, यूनियन नुमाइंदगान और बड़ी तादाद में लेबर मुलाजमीन की शिरकत। मोहम्मद काशिफ का कहना था कि डेथ कोटा पर भर्ती कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को फौरी तौर पर मुस्तकिल किया जाए। इसा खेल का रुख करते चलें, जहाँ पर दरियाए कुरम में तोगयानी के पेश नज़र रेस्क्यू 1122 के नौजवान हाई अलर्ट हैं। उम्मीद अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक इसा खेल के नौजवान गुज़िश्ता रात भर कंडल शरीफ के मुकाम पर हाई अलर्ट रहे। किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए रेस्क्यू टीम्स मुसलसल इलाके में मौजूद, बरवक्त कार्रवाई की और रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान कई अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू एहलकारों ने इंतहाई पेशावराना अंदाज, जुर्रत और फर्ज शनासी का मुजाहरा करते हुए मुश्किल हालात में भी जिम्मेदारियाँ एहसन तरीके से अंजाम दी, जिस पर अहले इलाका इनकी खदमात को भरपूर तरीके से सराहते हुए खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। रेस्क्यू 1122 के बहादुर जवान वाकई मुआशरे के गुमनाम हीरोज हैं, जो अपनी जान की परवाह किए बगैर हर मुश्किल घड़ी में आवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। आवाम का कहना है कि इनकी बेलौस खदमात और जज्बे खिदमत पूरी कौम के लिए बाइस से फ़ख्र है। अब सरगोदा का आपको कुछ अहवाल बताते चलें, जहाँ पर हालिया सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र ज़िला इंतज़ामिया ने हाई अलर्ट जारी कर दिया। शहबाज शब्बीर की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर हुसैन अहमद रजा चौधरी ने दरियाए चनाब के तालिब वाला मुकाम का हंगामी दौरा किया, जहाँ इन्हें आइंदा 48 घंटों के दौरान निचले से दरमियानी दर्जे के सैलाबी रैली के खदशे पर ब्रीफिंग दी गई। डिप्टी कमिश्नर ने तमाम मुतल्लिका इदारों को हिफाजती इंतजाम फौरी मुकम्मल करने, दरियाई किनारों और नशीबी इलाकों के मकीनों को बर वक्त वार्निंग जारी करने और जरूरत पड़ने पर महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की हिदायत की। इन्होंने फ्लड रिलीफ कैंप्स, रेस्क्यू बोट्स, मशीनरी, अद्वियात और दीगर जरूरी सामान हर वक्त तैयार रखने का भी हुक्म दिया। ब्रीफिंग के मुताबिक अगर दरियाई चनाब में पानी का बहाव 2.5 से 3.5 लाख क्यूसेक तक पहुंचा तो तहसील कोट मोमिन के 11 देहात मुतासर हो सकते हैं, जबकि 4.5 लाख क्यूसेक या इससे ज्यादा बहाव की सूरत में 23 से 41 देहात भी मुतासर होने का खदशा है। जिला इंतजामिया पहली बार सेफ सिटी कैमरों, बॉडी कैमरों और ड्रोन्स के जरिए दरियाए चनाब की रियल टाइम मॉनिटरिंग कर रही है, ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में फौरी फैसले और बर वक्त इमदादी कार्रवाइयाँ यकीनी बनाई जा सके। अब आपको 64 इंशारिये चलते हैं, जहाँ पर फायरिंग का अफसोसनाक वाक़या पेश आया। नतीजे में खातून शदीद जख्मी हो गई, जबकि 2 अफराद जाँ बहक होने की इत्तलात मौसूल हुई है। तारिक जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक रेस्क्यू 1122 का बर वक्त रिस्पॉन्स, रेस्क्यू 1122 कंट्रोल रूम को गाँव पर 64 शाह से फायरिंग के वाक़या की इत्तला मौसूल हुई, जिसपे करीबी रेस्क्यू स्टेशन 64 शाह से एम्बुलेंस फौरी तौर पर जैवकुआ पर रवाना की गई। रेस्क्यू एहलकारों के मुताबिक नामालूम अफराद ने घर में दाखिल होकर नामालूम वजूहात की बिना पर एक खातून और इसके बेटे पर फायरिंग की, जबकि फायरिंग करने वाले शख्स ने खुद को भी गोली मार ली। रेस्क्यू टीम के जैवकुआ पर पहुंचने से कबल ही शदीद जख्मी 44 साला खातून जोजा कासिम को निजी गाड़ी के जरिए तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल 64 शाह मुंतकिल किया जा चुका था। रेस्क्यू 1122 ने फायरिंग के नतीजे में जाँ बहक होने वाले 10 साला मतीन वल्द कासिम और 26 साला अताउल्लाह वल्द अजीजुल्लाह की लाशें तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल 64 शाह मुंतकिल की। पुलिस मौका पर मौजूद और वाक़े की मज़ीद तहकीकात भी शुरू कर दी गई। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते चलें बाबा नगर से, जहाँ पर चालान अदा करने के बावजूद शहरी की तजलील करने का वाक़या। ट्रैफिक पुलिस के नामुनासिब रवैये ने कई सवालात को जन्म दे दिया। मलिक आकिब मुश्ताक की रिपोर्ट के मुताबिक मंसनाबाद चौक पर तैनात ट्रैफिक पुलिस के 2 एहलकारों अब्दुर्रहमान और साकिब अली पर एक शहरी ने मुबैना तौर पर नारवा रवैये और बदतमीजी का इल्जाम किया। पुल फवाडवा के रहायशी मोहम्मद जफर का कहना है कि इन्होंने मोटरसाइकिल का चालान बाकायदा अदा कर दिया था, लेकिन इसके बावजूद मुतल्लिका एहलकारों ने इनके साथ मुबैना तौर पर नामुनासिब रवैया अख्तियार किया और इन्हें खूब जलीलो ख्वार किया।
جس سے وہ شدید ذہنی اذیت میں مبتلا ہوئے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر عوام قانون کی پاسداری کرتے ہوئے جرمانہ بھی ادا کرے اور پھر انہیں عزت نہ ملے تو اس سے عوام کا قانون نافذ کرنے والے اداروں پر اعتماد متاثر ہوتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف آئی جی پنجاب اور چیف ٹریفک آفیسر سے مطالبہ کیا گیا کہ واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کرائیں۔ اگر الزامات درست ثابت ہوں تو ذمہ دار اہلکاروں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کریں تاکہ عوام کے ساتھ عزت، انصاف اور خوش اخلاقی کے اصولوں کو یقینی بنایا جا سکے۔ گلارچی میں سینئر صحافی عابد علی خاص خلی کی رہائش گاہ پر نامعلوم موٹر سائیکل سواروں کی جانب سے فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے جس کی صحافی برادری نے بھرپور مذمت کی ہے۔ طالب حسین شہانی کی رپورٹ کے مطابق ضلع بدین کے تعلقہ گلارچی کے علاقہ درائی میں نامعلوم موٹر سائیکل ملزمان کی جانب سے سینئر صحافی اور رپورٹر عابد علی خاص خلی کی رہائش گاہ پر فائرنگ کا بزدلانہ واقعہ پیش آیا۔ فائرنگ کے اس واقعے کے نتیجے میں اہل خانہ اور محلہ کے مکینوں میں خوف و ہراس پھیل گیا، تاہم کوئی بھی جانی نقصان نہیں ہوا۔ واقعے کے بعد صحافتی حلقوں، سیاسی اور سماجی تنظیموں کی جانب سے شدید الفاظ میں مذمت کا اظہار کیا گیا۔ صحافی برادری اور شہریوں نے اعلیٰ حکام، آئی جی سندھ اور ایس پی بدین سے پرزور مطالبہ کیا کہ فی الفور واقعہ کا نوٹس لے کر ملزمان کو فوری گرفتار کریں اور قانون کے کٹہرے میں لائیں تاکہ علاقے میں امن و امان کی صورتحال کو یقینی بنایا جا سکے۔ خانوال میں سائرہ عمر نے محکمہ سوشل ویلفیئر بیت المال کے مختلف اداروں کا دورہ کیا۔ سرفراز سلیم کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے سماجی بہبود کے ویژن کو آگے بڑھاتے ہوئے سیکریٹری گورنمنٹ آف پنجاب سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال ڈپارٹمنٹ سائرہ عمر نے محکمہ سوشل ویلفیئر کے فلاحی اداروں کا تفصیلاً دورہ کیا۔ دورے کا مقصد پسماندہ طبقات کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لینا، حکومتی فلاحی منصوبوں پر عمل درآمد کو یقینی بنانا تھا۔ سیکریٹری گورنمنٹ آف پنجاب سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال ڈپارٹمنٹ سائرہ عمر نے ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ملتان فروہ ہمدانی اور ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ملتان عبدالعزیز خان کے ہمراہ سوشل ویلفیئر کمپلیکس میں موجود محکمہ سوشل ویلفیئر کے اداروں، شیلٹر ہوم، ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر، انسداد تشدد مرکز برائے خواتین، نشیمند ویمن پروٹیکشن سینٹر اور محکمہ سوشل ویلفیئر کے دیگر اداروں، ویمن ٹرانزیشنل ہوم، اولڈ ایج ہوم، صنعت زار اور ڈویژنل ڈائریکٹر آفس کا بھی دورہ کیا۔ دوران وزٹ سیکریٹری سوشل ویلفیئر نے فلاحی اداروں کا معائنہ کرتے ہوئے انتظامی امور کا جائزہ لیا۔ سوشل ویلفیئر کے اداروں میں مقیم بچوں، بزرگوں، خواتین اور افراد باہم معذوری سے تفصیلاً ملاقات کی، ان کے مسائل سنے اور ان کو اداروں میں فراہم کی جانے والی سہولیات کا بغور جائزہ لیا۔ سیکریٹری سوشل ویلفیئر نے دورے کے دوران تمام اداروں کے سربراہان کی ہدایت جاری کی کہ مقیم افراد کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آئیں۔ احمد پور شرکیہ میں ڈاکٹر واصف علی مرحوم کے سال ثواب کے لیے قرآن خوانی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مکی حیدر چلوانہ کی رپورٹ کے مطابق فرزندان لینڈ ریونیو آفیسر عمر فاروق کے جمع سالہ بیٹے ڈاکٹر واصف علی مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے قرآن خوانی کی محفل منعقد ہوئی۔ قرآن خوانی کی اس بابرکت محفل میں عزیز و قریب دوست احباب بھی شامل ہوئے، جن میں سردار ایڈی خان چلوانہ، شیخ عزیز الرحمان، سابق جنرل سیکریٹری پریس کلب سردار مکی حیدر چلوانہ، لینڈ ریونیو آفیسر سلیم بھٹی، حاجی محمد اسلم، اظہر علی رضوی، شاہ سے محمد جاوید مغل سمیت دیگر بھی شامل تھے۔ آنے والے شرکاء نے ورثہ میں شامل فہیم بھٹا، عثمان بھٹا، حاجی نعیم بھٹا، عبدالغفار ہیرا اور مرحوم کے حقیقی چچا اللہ دتا سے اظہار تعزیت کی۔ اور تھر پارکر میں بارش کے بعد عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تو وہیں دوسری جانب آسمانی بجلی کے گرنے کے واقعے سے متعدد بکریاں ہلاک ہو گئیں۔ عبداللطیف کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق رات گئے ہونے والی بارش سے صحرائی علاقے کے لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ بارش نے خشک سالی سے متاثرہ علاقوں میں نئی امید پیدا کر دی۔ تاہم بارش کے دوران آسمانی بجلی گرنے کے دو افسوسناک واقعات بھی سامنے آئے، جن میں متعدد بکریاں ہلاک ہوئیں۔ پہلا واقعہ گاؤں تردوس میں پیش آیا، جہاں شدید بارش کے دوران آسمانی بجلی گرنے سے کاکو بھیل کی 18 بکریاں موقع پر ہی ہلاک ہو گئیں، جس سے انہیں بھاری مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ اسی طرح دوسرا واقعہ سینہڈا میں پیش آیا، جہاں آسمانی بجلی گرنے سے شمس الدین سینہڈا کی ایک بکری جبکہ صدام کی 4 بکریاں ہلاک ہوئیں۔ متاثرہ مال مویشی پالنے والوں نے حکومت اور متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا کہ ان کے مالی نقصان کا ازالہ کیا جائے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز ایشوری، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔